बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, एक ऐसा अमल कि अगर वो बंदा करता है तो कामयाबियां उसके कदम इतना चूमती हैं कि वो पूरे ज़माने में मशहूर हो जाता है। और मैं तो मुबालगा रही है, गलत बात है, लेकिन करनी नहीं चाहिए, लेकिन फिर भी मजबूर हूँ करने पर। गलत बात क्या है कि भी मोहल्ले वाले पूछते हैं और आपके रिश्तेदार पूछते हैं कि भाई पैसे पैसे ले लो हमसे। एक बंदे ने मुझे बताया, कहने लगा कि जब मैं कामयाब हुआ ना, मैं रेडी लगाता था, तो जब मुझे जॉब मिल गई, पढ़ा लिखा बंदा था, जॉब मिली, 1 लाख रुपए सैलरी, तो घर वाले रिश्तेदार पूछते, वो अल्लाह के बंदे, तुझे कोई देता नहीं था नौकरी, तू रुल गया था, आखिरकार छाबड़ी रेडी तूने लगाई, आखिर क्या अमल करता है हमें भी बता। वो कहने लगा नहीं, कोई अमल नहीं। कहने लगे पैसे ले लो, हमें बता दो। तो दोस्तों, एक ऐसा अमल है जो आपकी गैबी मदद इस तरह करता है कि अल्लाह ताला इंशाल्लाह देखें, रब की ज़ात देती है। और जो बंदा, मैं एक बात आपको बता दूं, आज राज दे देता हूं सब वजीफे वालों का, अपना भी। देखिए, जब बंदा अल्लाह से मांगता है ना, उसके दिल में ये होता है कि मेरा रब तू मुझे देगा और मैंने तुझी से लेना है। याद रखें, इंशाल्लाह वो मर नहीं सकता जब तक वो जो मांग रहा है अल्लाह उसे ना दे। हो नहीं सकता ना। देखो, जब आपको अंदर से ये कामल फीलिंग आएगी ना कि मेरा रब जो है वो देता है और मेरा रब ही देगा और मैं अपने रब से ही लूंगा। जब एक हदीस का मफहूम है कि जब बंदा किसी से मांगता है ना कुछ, और फिर उसकी आदत बना लेता है इस तरह, दे भाई, तू दे दे, तू करा दे, वो सारी जिंदगी मोहताज रहता है। उसको फिर वो मांगने से नहीं हटाते। मेरी बात समझ गए ना। तो मतलब है कि इसीलिए वो कहते हैं ना, आज ले उनकी पनाह, आज मदद मांग उनसे। तो देखें, ये तो चलो शेर किसी और जगह लगता है कि जब हम अपने रब से मांगते हैं ना, तो अल्लाह पाक आपको क्या कर देता है, अल समद, अल्लाह का एक नाम है, बेनियाज, दुनिया से बेनियाज कर देता है। और या गनी, अल्लाह आपको गनी कर देता है। तो कुरान पाक की एक सूरत मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो बंदा चाहता है कि उसकी गैबी मदद की जाए, वजीफे की तरफ आ रहा हूँ, तो वो ये सूरत जो अभी मैं बताऊँगा 41 बार पढ़े, इंशाल्लाह उसको अल्लाह ताला इतना अता करेंगे। अल्लाह अपनी बेनियाजी से, अल्लाह अपनी मर्जी से, देखना देने वाली ज़ात रब की है, वजीफ़ा बताना मेरा काम है। तो लोग पूछा करेंगे कि भाई आखिर राज क्या है। तो अमल बताता हूँ, ख़ास इजाज़त के लिए एक लाइक वैसे इजाज़त के लिए मैं इसलिए कहता हूँ ना कि लाइक से हौसला अफजाई भी होती है और लाइक से ये वीडियो आगे भी जाती है। और अगर किसी और का भी भला हो जाए आपकी वजह से, तो हो सकता है कि आपको भी वो अल्लाह उसको तो दे जो वजीफ़ा करेगा। हो सकता है आपको बगैर वजीफ़े के ही अल्लाह करम करे। क्या करना है, इस वीडियो को आगे करने के लिए मदद करें, लाइक करें, कमेंट करें और इसको शेयर करें। और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें अगर करना चाहें तो दोस्तों, हाँ, एक और बात है, कमेंट जरूर किया करें। तो दोस्तों, एक सूरत है कुरान पाक की, वो अगर बंदा 41 मरतबा पढ़े, और कैसे पढ़े मैं बताता हूँ। अल्लाह या गनी है, अल गनी है, अल्लाह उसे गनी कर देगा। अल्लाह या समद है, बेनियाज है, अल्लाह उसे बेनियाज कर देगा। और लोग हसरत से देखा करेंगे और पूछा करेंगे कि क्या अमल करते हो। तो दोस्तों, सबसे पहले कुरान पाक की एक सूरत है, सूरतुल हुमज़ा, ठीक है, ये यहाँ पर लिखी हुई आ रही है। ये सूरा नंबर 104 है। जैसे आपको पता है ना कि कुरान पाक की 114, ये कमेंट में आपने मुझे बताना है, यहाँ पर तो मैंने बता दिया है। कुरान की 114 सूरतें हैं। पहली सूरत कौन सी है? सूरा अल फातिहा, दूसरी सूरा अल बकर, तीसरी सूरा अल आल इमरान, चौथी सूरत निसा है शायद। और अगर इसमें भी मैं को बता रहा हूँ गलती हो गई है तो माफ़ी चाहता हूँ। और आखिरी सूरत कौन सी है? हैं जी, सूरत नास, कुल औज़ बिरब्बिन नास, मालिकिन नास, इलाहिन नास, मिन शर्रिल वसवासिल हन्नास, अल्लज़ी युवस्विसु फ़ी सुदूरिन नास मिनल जिन्नति वन नास। ये सूरत नज़र आ रही है, सूरतुल हुमज़ा। ये मक्की है, मक्का में नाज़िल हुई और इसकी 9 आयत है। ये 9 आयतों की सूरा है और इसकी जो 114 सूरतें हैं ना,
اس کا نمبر ہے 104، یہاں پر لکھا ہوا ہے، یہ نظر آ رہا ہے آپ کو، یہ سورۃ الہمزہ ہے، ٹھیک ہے جی، اور اس کو یہ سورت کی جو یعنی کہ یہ تعداد میں 104 نمبر پر ہے، 104 پر یہ سورت جو بندہ 41 مرتبہ پڑھے اور پڑھتے ہوئے کسی سے بات نہ کرے اور بڑے دھیان سے اللہ کو حاضر ناظر جان کے پڑھے، اور ہاں نماز پنجگان کا پابندی کرے اور کسی کا حق نہ مارے، کسی کو نقصان نہ پہنچانے والا ہو، تو جو بندہ صحیح مجبور ہے، وہ غیبی مدد دیکھنا چاہتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ اللہ اپنی غیبی مخلوقات کے ذریعے اس کی مدد کرے، تو یہ سورۃ الہمزہ یہ جو آپ کو نظر آ رہی ہے، یہ 41 مرتبہ پڑھیں، ایسا ٹائم رکھ کر جس میں آپ کو کوئی ڈسٹرب نہ کرے، نہ کوئی آپ سے بات کرے، نہ کوئی کسی سے آپ بات کرو، فون وغیرہ بند کر دیں، وضو کر کے باقاعدہ خوشبو لگا کر یہ عمل کریں، 41 مرتبہ پڑھیں، اور یہ عمل 40 دن کا ہے۔ کتنے دن کا ہے کمنٹ میں بتائیے، کمنٹ میں آپ نے بتانا ہے۔ یہ عمل ہے 40 دن کا، روز پڑھیں، ایسا ٹائم رکھیں جو آپ کے لیے مناسب ہے، جس میں آپ ڈسٹرب نہیں ہوں گے، اور جو ٹائم رکھیں روزانہ اسی ٹائم پر عمل کریں۔ یہ سورت ایک مرتبہ پھر دیکھ لیں، سورۃ الہمزہ، اس کی جو لائن ترتیب ہے 104 نمبر پر ہے، اور یہاں پر میں شیئر بھی کر رہا ہوں۔ اس سورت کو آپ 41 مرتبہ پڑھیں۔ میرا خیال ہے کہ اگر آپ عشاء کے بعد پڑھ لیں، ویسے آپ کو بہتر پتہ ہے کہ آپ کا بہت فارغ ٹائم جس میں آپ کو دنیا داری کے خیالات نہ آئیں، انشاءاللہ تعالیٰ ایسی غیبی مدد ہوگی کہ لوگ پوچھا کریں گے کہ بھائی تمہارے پاس جنات ہیں، تمہاری کامیابی کا راز کیا ہے، تم کہاں سے یار یہ چیزیں کس طرح خرید رہے ہو، کیسے کھا رہے ہو، کیسے پی رہے ہو۔ یہ وہ عمل ہے جس سے غیبی امداد اللہ پاک عطا کرتا ہے، غیبی طریقے سے۔ لوگ کہتے ہیں جادو جانتے ہو، استغفر اللہ جی، ویسے جادو جو مثلا کالا جادو وغیرہ ہے، یہ کرنے والا تو بندہ ایمان سے ہی خارج ہو جاتا ہے۔ تو یہ سورت ہے، ٹھیک ہے جی، سورۃ الہمزہ، اس کو آپ نے 41 مرتبہ پڑھنا ہے، اور یہ عمل 40 دن جاری رکھنا ہے۔ خواتین جو اپنی مجبوری کے ایام میں ہیں، وہ بعد میں وہ دن گنتی کر کے شمار کر لیں، ان کا وظیفہ نہیں ختم ہوگا، لیکن اگر کوئی اور بندہ یہ ناغہ کرے گا تو دوبارہ پہلے دن سے کرنا پڑے گا۔ تو دوستو اب اجازت دیں اس دعا کے ساتھ کہ جتنے لوگوں نے میری پوری ویڈیو دیکھی ہے، رب کائنات ان کو مدینے لے جا، ان کو مکے لے جا، اے اللہ وہ جو مانگے ان کو عطا کر، اے اللہ اس وظیفے میں اسے کامیاب کر، اور غیبی مدد کے اسے نظارے دکھا دے۔ تو دوستو اللہ پاک آپ کو خوش رکھے، آباد رکھے، اللہ پاک آپ کی غیبی مدد اس طرح کریں گے کہ آپ خود حیران رہ جاؤ گے کہ اللہ نے کیسے عطا کیا ہے۔ 41 مرتبہ سورۃ الہمزہ ایک بار پھر دیکھ لیں، اس کو آپ نے 40 دن جاری رکھنا ہے، 40 دن، بیچ میں آپ نے ناغہ نہیں کرنا، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو غیبی مدد ملے گی، کوئی پریشانی تنگی ترشی ہوگی ختم ہو جائے گی۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ اس عمل سے فائدہ ہوگا، اور اللہ مال رزق میں بھی آپ کی برکت اس میں عطا فرمائے گا۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔